अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सब की तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आज की हमारी हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स का ईमान नहीं जिसमें अमानतदारी ना हो। मसनद इमाम 12383। देखिए, अमानतदार ईमान का एक हिस्सा है। जो शख्स अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है ना, वो किसी की अमानत में ख़यानत नहीं कर सकता। इसलिए कि उसको इस बात का एहसास होता है कि हमें एक दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे पेश होना है और हमारे हर एक अमाल का हिसाब वो किताब लिया जाएगा। उसको इस बात का डर रहेगा कि अगर मैंने आज किसी की अमानत में ख़यानत कर दी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे मुझे पेश होना होगा, मुझे मेरे ख़यानत करने पर जवाब देना होगा। देखिए, अमानत ये ईमान का एक हिस्सा इसलिए कहा गया है कि ट्रस्टवर्दीनेस बहुत इंपॉर्टेंट है हम सब के लिए। हम कहते हैं ना, बहुत से लोग कहते हैं कि मैं किसी पे ट्रस्ट नहीं करती, आई हैव ट्रस्ट इशूज़। ये तो हमें अभी आजकल बहुत ज़्यादा सुनने को मिल रहा है, क्योंकि अभी ने ये देखा है कि लोगों में बहुत ज़्यादा ख़यानत हो चुकी है कंपेयर टू पहले ज़माने के लोगों में ना। इतना दीन का शायद इल्म नहीं था उनके पास, इतनी जिस तरह से हमारे पास दीन की नॉलेज पहुंच रही है, हर तरह हर एक प्लेटफॉर्म से हम दीन को लर्न कर सकते हैं। लेकिन सब उस वक्त नहीं था, लेकिन उनके पास ना अमानतदारी बहुत ज़्यादा थी। लेकिन अब के इस दौर में लोग अमानत में ख़यानत करने से पहले सोचते नहीं है। देखिए, ट्रस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी रिलेशनशिप के लिए, किसी भी इंसान के लिए ना। ट्रस्ट, सामने वाले का एक दूसरे पर ट्रस्ट होना ज़रूरी है। पेरेंट्स का अपने बच्चों के साथ, बच्चों का अपने पेरेंट्स के लिए, भाई बहन का एक दूसरे के साथ, हस्बैंड एंड वाइफ का, दोस्तों का, हर एक इंसान के लिए ट्रस्ट वर्दीनेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अमानत में ख़यानत का मतलब यही नहीं कि हमने कोई चीज़ आपको अमानत के तौर पर दी, फिर आपने उसको उसमें ख़यानत कर दी। इसका मतलब सिर्फ यही नहीं। अभी देखिए, किसी ने आपको कोई बात भी बताई, जैसे कि अभी मैं अपनी फ्रेंड को कोई बात बता रही हूँ कि ये सीक्रेट है, तुमने उसकी सीक्रेट मतलब वो तो यही हो गया ना, अमानत होगी, तुम उसको ख़यानत नहीं करना। अभी क्या होता है, मोस्टली हम देखते हैं ना कि जब कोई इंसान किसी को, अभी देखिए मैं ये बात बता रही हूँ, मेरी फ्रेंड को कोई सीक्रेट बता रही हूँ, मैंने उनसे कहा है कि ये बात किसी को मत बताना। फिर उसने क्या किया, किसी और को बताया और कहा कि मेरी फ्रेंड ने ना मुझे ये बात बताई है, उसने कहा कि मैं किसी को ना बताऊं, लेकिन मैं तुम्हें बता रही हूँ, तुमने किसी को नहीं बताना। हम यूजुअली एक चीज़ें करते हुए दिखाई देते हैं। देखिए, जब एक इंसान ने आपको बताया है कि आपने इस बात को किसी को नहीं कहना, मतलब किसी को नहीं कहना, ये आपके ऊपर पूरा ना रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये एक ट्रस्ट है। उन्होंने आपके ऊपर ट्रस्ट करके ये बात बताई। अगर आपने एटलीस्ट किसी एक इंसान को भी बताई तो आपने उसकी अमानत में ख़यानत कर दिया, उसके ट्रस्ट को तोड़ दिया। और हम समझते हैं कि कौन देख रहा है, वो तो नहीं देख रही, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो देख रही है ना। हम बताए यही करते हैं ना, रिश्तों में बहुत से बात दरार ही आती है। अभी हम हर किसी पे, बहुत से लोग हर कोई ये कहते हैं ना कि हमें ट्रस्ट इशू है, हम किसी पे भी ना ट्रस्ट नहीं करते, क्योंकि हमने धोखे खाए, हमने ट्रस्ट तोड़ा है हमारा लोगों ने। तो ये बहुत ज़्यादा पेनफुल वक्त होता है हमारे लिए जब कोई हमारा ट्रस्ट तोड़े, तो हम इंसान ना टूट कर रह जाता है। क्योंकि जब किसी पे ट्रस्ट करते हैं ना, तो बहुत, यानी कि क्या कहते हैं उसको, बहुत ही एक सेकेंड, हाँ या अल्लाह, बहुत ही विश्वास के साथ, बहुत ही भरोसे के साथ ना उस पर ट्रस्ट करते हैं कि ये इंसान हमें कभी धोखा नहीं देगा और कभी हमारे साथ ख़यानत नहीं करेगा। तो हम जब वो इंसान वो तोड़ देता है ना, तो फिर इंसान बिखर कर रह जाता है। बहुत से लोग इसी वजह से डिप्रेशन में चले जाते हैं कि सामने वाला ने हमारा ट्रस्ट तोड़ दिया, हमने उस पर ट्रस्ट किया था। तो पहली बात ये कहूँगी कि किसी पर भी ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए हमने, क्योंकि हम, बहुत से लोग ये कहते हैं कि ये हमारी बेस्टी है। बेस्ट फ्रेंड को दुश्मन बनते कभी देर नहीं लगती। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं जिनकी अपनी ख़ुद की बेस्ट फ्रेंड अभी उनकी एक बहुत सी बड़ी दुश्मन बनी हुई है। और जो कहते हैं ना कि शी इज़ माई बेस्ट कज़िन, हम एक दूसरे से हर बात शेयर करते हैं। आप लोगों को कहीं ना कहीं आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, वही कज़िन अब उनकी जान की दुश्मन बनी हुई होती है। क्योंकि कहीं ना कहीं पर लोग ना बदल जाते हैं। जब इनको कोई और अच्छा मिल जाए, या फिर कोई आपकी खुशी से खुश ना हो पाए, अगर आप उनसे लाइफ में आगे चले जाए, तो लोगों को देखा नहीं जाता। तो कभी भी, मेरा कहने का मतलब है, कभी भी किसी पे ब्लाइंडली ट्रस्ट कर अपनी लाइफ के सीक्रेट्स नहीं बताना। देखिए, सीक्रेट तभी होता है जब आपके और अल्लाह के दरमियान कोई बात है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके हर काम से, हर एक चीज़ से वाकिफ़ है, तभी वो सीक्रेट है। अगर आपने इवन एक पर्सन को भी बता दिया तो वो सीक्रेट नहीं रहा,
کیونکہ وہ انسان کبھی بھی اپنا منہ کھول سکتا ہے، کبھی بھی کسی کو بتا سکتے ہیں۔ آج آپ کے رشتے اچھے ہیں، آج کے آپ کے تعلقات اچھے ہیں تو وہ آپ کی حفاظت کرے گا، آپ کی امانت کی۔ اگر وہ سچا مومن ہے، پرہیزگار ہے، تو پہلی بات تو وہ آپ سے کچھ جھگڑا وغیرہ نہیں کرے گا، آپ سے رشتے ہی نہیں توڑے گا۔ اور اب رہی بات جب ان کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں نا، یہی لوگ بہت بڑے دشمن بن جاتے ہیں، کیونکہ ان کو ہر ایک چیز کے ایک دوسرے کے بارے میں پتہ ہوتا ہے نا، ہر ایک سیکرٹ کے بارے میں، ان کے اچھے برے کاموں کے بارے میں۔ تو کبھی بھی کسی کو بھی ایسا سیکرٹ کیپر نہ بنائے، کبھی کسی پہ بلائنڈلی ٹرسٹ نہ کرے۔ ہر انسان کی ایک لمٹ ہوتی ہے، جس کو جتنا بتانا ہے بس آپ نے اتنا ہی بتانا ہے۔ آج ہم آپ کے تعلقات اچھے ہیں ایسا سوچ کر آپ اپنی زندگی کی پوری کتاب کھول کر نہیں بیٹھ جانا۔ کوئی بھی ریلیشن شپ ہو، ایون اپنے بھائی بہن کے ساتھ ہو، ایون دوستوں کے ساتھ ہو، ایون شوہر کے ساتھ بھی ہو، آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ چیزوں کو پردہ رکھنے کے لیے کہا ہے تو اس کو پردہ ہی رکھنا چاہیے۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے کچھ کاموں پر پردہ ڈالا رکھا ہوا ہے، لوگوں کو اس چیز کا علم نہیں ہے، تو آپ نے اس چیز کو شو آف نہیں کرنا، لوگوں کو نہیں دکھانا کہ میں نے یہ کیا تھا، مجھ سے یہ غلطیاں ہو چکی تھی۔ دیکھیے جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں اور اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں، پھر آپ نے اس چیز کو دوسروں کو بتانے کا آپ کو کوئی حق ہی نہیں بنتا کہ آپ کسی کو بتائیں۔ جب اللہ نے آپ کی چیزوں پر پردہ ڈالا ہے تو اس سیکرٹس کو سیکرٹ ہی رہنے دے، کسی اور کو بتا کر اپنی لائف سپوائل نہ کرے، ٹھیک ہے؟ اس چیز کا خاص خیال رکھے۔ اور جب بھی کوئی آپ کو کوئی بات بتائے تو اس کی بات کا پورا امانت داری کے ساتھ نہ اس کو اپنے پاس رکھے، کبھی کسی سے نہ بتائے۔ ایک ایسا انسان بنے کہ لوگ آپ سے کچھ بھی شیئر کرنے سے پہلے ایک بار نہ سوچیں کہ اگر میں اس کے ساتھ اپنی پرابلم شیئر کروں گی تو ہو سکتا ہے کہ میرا فیوچر میں کسی کو بتائے گی۔ لوگ اس لیے بھی اپنی مسئلے مسائل بتانے ڈرتے ہیں کہ اپنی پرابلمس کو سامنے والے کو بتانے اس لیے ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ مذاق نہ بنا دے، کہیں وہ جا کر دوسروں کو نہ بتائیں۔ تو ایک ایسے انسان بنے کہ جب کوئی آپ کو کوئی بھی انسان پریشانی میں ہو، دیکھیں خوشی میں کوئی ہماری طرف آئے یا نہ آئے، ہماری طرف آئے نہ آئے، ہمیں بلائے یا نہ بلائے، ہمیں بھول بھی جائے، لیکن جو انسان غم میں اپنے دکھ اور تکلیف میں ہماری طرف آ رہا ہے تو نہ اس کو بہت بڑی نعمت سمجھیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں دوسروں کو ہیل کرنے کا موقع دیا ہے، دوسروں کے لیے سہارا بننے کا موقع دیا ہے۔ خوشی میں کوئی یاد کرے یا نہ کرے، اٹس نا بہت ایزی ہے وہ ہمارے لیے، لیکن جب کوئی ہمیں دکھ میں، بہت سے لوگ کہتے ہیں نا جب کوئی دکھ میں تکلیف میں ہماری طرف آتا ہے تو کہتے ہیں کہ جب خوشیاں تھیں، جب اچھی زندگی چل رہی تھی تو ہمیں یاد نہیں کیا، لیکن ابھی ہماری بہت یاد آ رہی۔ کہتے ہیں نا اس طرح کا جملہ ہم یوزولی سننے کو ملتا ہے، کبھی کبھار ہم بھی کہہ دیتے ہیں، تو بالکل ایسا نہ کہیں، اس کو نعمت سمجھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ انسان کی مدد کرنے کے لیے آپ کو اسباب بنایا ہے۔ اس بات کا شکر ادا کر جتنی آپ اس کی ہیلپ کر سکتی ہے کرے، اور کبھی بھی کسی کی امانت میں خیانت نہ کرے، کیونکہ یہ بہت بری بات ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ سیکرٹ شیئر کریں اور وہ اس کو جا کر نہ آگے پھیلائیں اور دوسروں کو بتائیں تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ کا تو ٹرسٹ ہی اڑ جائے گا نا۔ ٹرسٹ ورتھی پرسن بنے، نہ کہ ٹرسٹ ورتھی لیس بنے کہ کوئی بھی آپ سے بات کرنے سے پہلے بھی ہزاروں بات سوچے۔ ہوتا ہے نا ہمیں اگر کسی انسان کے بارے میں پتہ چل جائے کہ اس انسان کا بیہیویئر یہ ہے کہ وہ ہر بات اس کے کہتے ہیں نا کسی کے پیٹ میں بات نہیں رہتی، وہ ہر جگہ کہتے ہیں نا ہر جگہ بول دیتا ہے، یہ جان بوجھ کر ہی بولتے ہیں وہ لوگ۔ ایسا نہیں کہ کوئی بیماری ہے کہ اس کے انسان کے منہ میں بات نہیں رہتی، وہ یوز ٹو ہو جاتے ہیں اس عادت سے، اور وہ نا اس کو بہت چڑھا بڑھا کر شوق کے لیے کہتے ہیں۔ تو ایسے انسان سے تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، اور ہم لوگ ایسے لوگوں سے اپنی باتیں بتانے سے بھی پرہیز کرتے ہیں، تو بہت خاص خیال رکھنا چاہیے اپنی باتیں بتانے۔ پہلے تو اپنی سیکرٹس اللہ کے علاوہ کسی کو بتائے نہیں، اور دوسروں سے اتنی ہی ہمیں سامنے والے کو اتنا ہی بتانا چاہتے ہیں جتنا ہم بتانا چاہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں نا کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ سامنے والا انسان ہمیں بہت جانتا ہے، ہمارے بارے میں ہر چیز جانتا ہے۔ دیکھیے ہم جیسے ہیں وہ صرف اللہ کے سوا کوئی نہیں جان سکتا، اور آپ جان سکتی ہیں کہ آپ کیا ہے۔ سامنے والا ہمارے بارے میں صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا ہم اس کو بتاتے ہیں۔ اگر کوئی میرے سامنے آ کے کہہ دینا کہ میں آپ کو اچھی طرح سے جانتا ہوں، تو میں پہلے یہی کہوں گی کہ آپ بس مجھے اتنا ہی جانتے ہیں جتنا میں نے آپ کو بتایا ہے۔ یو ڈونٹ نو اینی تھنگ پرسنل اباؤٹ می، آپ میرے بارے میں کچھ نہیں جانتے، میں نے جتنا بتانا آپ کو ضروری سمجھا بس آپ اتنا جانتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں جانتے۔ اپنی لائف میں باؤنڈریز سیٹ کریں، یہ بہت اچھی عادت ہے کہ سامنے ہر ایک انسان کو آپ کی لائف کا پتہ ہونا ضروری نہیں ہے۔ آپ کچھ ڈیفیکلٹیز سے جا رہی ہے، پریشانیوں سے جا رہی ہے، آپ کی لائف بہت اچھی بھی چل رہی ہے، تو کسی کو پتہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنی لائف کو انجوائے کریں، لائف میں آگے بڑھیں، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے کہ نظر بد بہت بری چیز ہے، اور موت کے بعد اگر کوئی چیز انسان کو موت تک لے کر جا سکتی ہے نا، وہ ہے نظر بد۔ تو اس چیز سے بچے رہے، اور اپنی زندگی کے سیکرٹس کو کسی کے سامنے اس طرح سے ایکسپوز نہ کریں، اور جب کسی سے کر رہی ہے تو بہت ہی احتیاط کے ساتھ کریں، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کون کب بدل جائے، اور کبھی کسی کی امانت میں خیانت نہ کریں۔
देखिए सूर्य बकरा आयत नंबर 283 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, तो जो अमीन बनेगा उसको चाहिए कि अपनी अमानत अदा करे और चाहिए कि वो अपने परवरदिगार अल्लाह से डरें। यानी कि जब कोई अमानत आपको दे रहा है तो उसको बहुत एहतियात के साथ रखिए। अभी देखिए बात की अमानत नहीं आती, कोई आपको अमानतदारी के तौर पर कोई चीज़ें दे सकता है रखने को, किसी की ज़िम्मेदारी देकर जा सकता है, तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरीके से निभाए। अगर नहीं कर सकती आपको लगता है तो आप उनको बता दें कि ये मैं नहीं कर सकती, मुझे डर है कि मैं इसमें कुछ ख़यानत ना कर जाऊँ, मैं इसको अच्छी तरीके से निभा ना पाऊँ, तो उसको पहले बता दिया करें। जब किसी की ज़िम्मेदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लेते हैं ना, तो वो हम पर बहुत रिस्पॉन्सिबल होता है कि हमने बहुत एहतियात से उसका ख्याल रखना होता है। और हमेशा अल्लाह से दुआ तलब करते रहे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको परहेज़गारों में बनाए, सच्चे लोगों में बनाए, अच्छे लोगों के साथ उठना बैठना बनाए। तो लास्ट में यही कहूँगी कि ट्रस्टवर्थी पर्सन बने हर किसी के लिए, और किसी पे भी ब्लाइंडली ट्रस्ट ना करें, और अपनी बातें उन्हीं से बताएं जिसको लगता है कि आपको सही से समझ सकती है, आपकी बात को राज रख सकती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अमानतदार बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।